I don't want to use any derogatory language about anybody, with due respect to everybody, but you should respect your community. आज आपकी कम्युनिटी इस इम्पैक्ट में है, उसका नतीजा ये निकला हुआ है कि आपको अदालत में डी नोटिफाई करने का हुक्म सादर कर दिया गया, क्योंकि एम्बेसडर ने बाकायदा जाके खुद एक्सटेंशन कराई है स्पोर्ट की। वो लॉ में कहाँ लिखा हुआ है? ना बाय लॉज में है, ना आपके मकामी लॉ की इजाजत है, नहीं कर सकते आप। हमारा अलमिया यही है, हमारी कम्युनिटी का और हमारी कौम का, कि दस्तूर के साथ, कॉन्स्टिट्यूशन के साथ या किसी भी बाय लॉ के साथ खिलवाड़ किया जाता है। 4 कमरों में बैठ के 4 बंदे कर देते हैं। टीचर्स तो अपने बच्चों को मफाद देते हैं। हाफिज साहब ने बात आपसे की, तो उसमें काफ़ी हद तक पेरेंट्स जो हैं वो दे आर सेटिस्फाइड और वो समझते हैं कि काफ़ी हद तक तब्दीली भी आई है, बहुत अच्छा काम भी हो रहा है। अफसोस की बात है कि पाकिस्तान के ताल्लुकात में ओमान की तारीख में पहली दफ़ा आपके किसी इदारे के बारे में अदालत से ये फैसला हुआ है। ये कोई अच्छी बात नहीं हुई और उसकी जिम्मेदारी सिंपल साबिक सफीर पाकिस्तान और मौजूदा चेयरमैन पे है। अब ये सारे सीनियर अगर अपने लॉ को फॉलो नहीं कर रहे, तो अगर एक जो स्कूल का चेयरमैन है जिसके हदफ बहुत बड़े हैं, बकौल उनके वो चाहते हैं कि पाकिस्तान स्कूल जो है वो सिस्टम वो बेहतर हो, स्कूल में जो तालीम है वो मेयारी हो और बेहतर कर सकें। जिस तरह उन्होंने बहुत सारी अपग्रेडेशन की हैं, जिससे पहले भी मैंने बात की है। चाहते हैं मोबाइल स्कूल स्टार्ट हो ताकि मुस्तकबिल में जहाँ पर यूनिवर्सिटी का काम भी कर सकें, वहाँ पर हायर एजुकेशन भी वहाँ पर बच्चों को मिले। तो क्यों ना उनको एक्सटेंशन दी जाए ताकि वो अपना जो टेन्योर है वो पूरा करें। कि कोई पेरेंट्स अगर कोई बात करते हैं तो उनको शट अप कॉल दे दी जाती है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेलकम टू द इनसाइड मस्कत। ये आज का पहला एपिसोड है और इस एपिसोड में मेरे साथ को होस्ट हैं मेरे बहुत अच्छे दोस्त, जिनको मैं ये समझता हूँ कि ओमान में होने वाले पॉडकास्ट टॉक शोज़ को जिस शख्सियत ने एक नया रंग दिया है, मौजू के साथ हो या करंट अफेयर्स हों, आई थिंक उनकी कमांड, उनकी तहकीक सबसे बेहतरीन होती है। मेरे साथ हाफिज़ बिलाल मुबशर साहब आज के को होस्ट होंगी, मैं उन्हें भी वेलकम कहता हूँ। उसके बाद आज की जो शख्सियत जिनके बारे में मैं इतना कहूँगा कि वो इल्म व दानिश का एक चलता फिरता चिराग है। फॉर्मर बैंकर, लॉयर बाय प्रोफेशन, currently working as a management consultant, a historian by passion and a socialist by the thought। एक ऐसी जहानत जो इल्म में बल्कि फ़हम फ़रासत और गहरी सोच रखते हैं। आप एक इल्मी बहुत भी शख्सियत है, किताबों से दोस्ती, लफ्ज़ों से मोहब्बत और शायरी से बेइंतहा इश्क करते हैं। इनके पास हर मौजू पर बात करने के लिए एक नया और गहरी सोच होती है। आई बिलीव कि जब भी मैं इनके पास बैठा हूँ, he always advocate that the root of a good upbringing lie in the family. I'm truly delighted to host him here in today's episode. Please welcome, and I think we should all let's welcome none other than Arshad Ali Khan Sahab. Assalamu alaikum sir. वालेकुम सलाम। कैसे हैं आप सर? Mohsen, thank you very much for a very short and brief introduction. I stand humble. It's an absolutely pleasure for us sir. ये जो सेशन है मैं काफ़ी देर से सोच रहा था और प्लान भी कर रहे थे। I think कि आज हमें ये जो मौका मिला है, it's really pleasure, and I think कि जिस मौजू पे आज हम बात करेंगे वो मौजू भी जो हमारे नाजरीन हैं, जो देखना चाहते हैं, जो सुनना चाहते हैं आपको, वो भी इससे महसूस होंगे। मैं इससे पहले कि प्रोग्राम की तरफ चलूँ, हाफिज़ बिलाल साहब आप भी। जी बहुत शुक्रिया जी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, कैसे हैं? सब ठीक ठाक हैं। हमेशा कोशिश होती है कि कुछ नया आपके साथ में लेकर आएँ, वो ऐसा हो जो आपको सिखाए भी, समझाए भी और मुस्तकबिल में आपकी रहनुमाई भी करे। आज हम जो बात करने वाले हैं वो पाकिस्तान स्कूल सिस्टम के ऊपर बात करेंगे, जो कि इस वक्त हॉट टॉपिक भी है, ख़ास तौर पर कम्युनिटी के ऊपर, क्योंकि बच्चों के मुस्तकबिल की बात है, बच्चों के हवाले से बात है। पेरेंट्स रशोपंज में हैं। पाकिस्तान स्कूल सिस्टम में कुछ ऐसी पेशन गोइयाँ हुई थी, कुछ ऐसे मामलात हुए हैं
جن کے اوپر بات کرنا بہت زیادہ ضروری ہے کہ وہ جو پیش رفت ہے وہ کہاں تک گئی ہے. بے شمار باتیں ہوں گی، الیکشن کے حوالے سے بات ہوگی، اسکول سسٹم کے چیئرمین صاحب کے حوالے سے بات ہوگی، معاملات جو قانونی تھے، جو غیر قانونی ہیں، جو اہل ہیں نااہل ہیں، ان کے اوپر بات کریں گے. یقینی طور پر بھائی شیخ محسن صاحب جو ہمارے سینئر بھی ہیں، ان کا ایک بہترین انتخاب ہے اس موضوع پر بات کرنے کے لیے، جن کا تعارف جو ہے، جو شخصیت ہماری، اس سے پہلے بھی ہم بات کر چکے ہیں سوشل کلب کے حوالے سے، اسکول کے حوالے سے، اور بھی دیگر معاملات کے اوپر گہری نظر ہے. ارشد علی خان صاحب، چونکہ سیشن ہے آج پہلا ہمارا انسائیڈ مسقط کے پلیٹ فارم سے، اور ہم چاہیں گے کہ ہم ہمیں شارٹ بریفنگ دے دیں اپنے عمان آنے کے حوالے سے، تاکہ پھر ہم اگلے جو سوالات ہیں ان کا آغاز کر سکیں. تھینک یو ویری مچ. پہلی تو بات یہ ہے کہ میں آج دو نوجوان یوٹیوبرس اور جرنلسٹ اور عمان کے سوشل میڈیا کے ہماری کمیونٹی کے محترم ٹیلنٹ کے ساتھ بیٹھا ہوں. آپ لوگوں نے وقت نکالا اور مجھے اس موضوع پہ بات کرنے کو کہا. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. میں 1975 میں عمان آیا تھا. بیسکلی آفٹر ڈوئنگ مائی لا گریجویشن اینڈ اکنامکس گریجویشن فرام پاکستان، میں انگلینڈ چلا گیا تھا اعلیٰ تعلیم کے لیے. تو لیکن وہاں سے پھر میں نے مختصر یہ ہے کہ ایک BCCI ایک انٹرنیشنل بینک تھا، اور وہ انہوں نے میری سروسز ہائر کر لی تھی. تو میں پھر عمان آ گیا. پہلے انہوں نے کائرو بھیجا، عربی کا کورس کروایا، پھر تھوڑا عرصہ UAE میں رکھا، اور اس طرح پھر میری نصیب میں عمان میں آنا ہو گیا. تو ایز اے بینکر میں عمان میں انٹر ہوا. مختصراً بتاؤں کہ یہ وہ BCCI بینک تھا جس کو عمان میں اس وقت لائسنس ملا تھا جب موجودہ ہز میجسٹری سید حیثم بن طارق کے جو والد تھے، سید طارق بن تیمور، جو مرحوم سلطان قابوس کے بھی چچا تھے، وہ اس وقت یہاں سینٹرل بینک کو ہیڈ کر رہے تھے. اس وقت یہاں سینٹرل بینک نہیں تھا، اس کو ہم کرنسی بورڈ کہتے تھے، عمان کرنسی بورڈ، مجلس نقد العمانی. تو بہرحال ہمیں لائسنس ملا، پھر دوسرا لائسنس ملا نیشنل بینک آف عمان کو. تو یہ سبسیڈری تھی BCCI کی. اس طرح سے یہ دو بینک ہم نے اسٹیبلش کیے. جی بہت شکریہ. چونکہ آج کا موضوع ہمارا اسکول کے اوپر ہے، تو ہم چاہیں گے زیادہ اسکول کے اوپر بات کریں. اس سے پہلے کہ ہم اسکول سے جو ریلیٹڈ بے شمار کویسچنز ہیں جو ڈیپلی بھی جانے والے ہیں ان کے اوپر بات کریں، سب سے پہلے ہم یہ جاننا چاہیں گے کہ آپ کا پاکستان اسکول سسٹم یا پاکستان اسکول مسقط کے ساتھ تعلق کب، کیسے اور کیوں ہوا؟ ایسا ہے کہ شروع میں جب ہم لوگ 70s میں آئے، تو جیسے میں نے کہا کہ اکثر جو پاکستانی تھے وہ بینکنگ کمیونٹی میں پڑھے لکھے لوگ زیادہ تھے. ہمارے لوگ منسٹری آف ڈیفنس میں تھے، جو زیادہ تر بہت کم لوگ جو تھے جو فیملی سٹیٹس کے ساتھ رہتے تھے. بینکر جو تھے مینلی، اس پہ پھر بعد میں بینک بڑھتے گئے. جیسے میں نے پہلے گزارش کی، BCCI، نیشنل بینک آف عمان، حبیب بینک لمیٹڈ، حبیب بینک AG زیورخ، اور اس کے بعد پھر دوسرے بینکوں میں بھی ہمارے پاکستانی بینکر تھے. اور پھر بہت دیر میں یونائٹڈ بینک کا ایک جوائنٹ وینچر ہوا، کمرشل بینک آف عمان. تو اس طرح سے ایک بڑی کمیونٹی بینکر کی اویلیبل تھی جو فیملی کے ساتھ تھے. تو تعلیم کا بڑا پرابلم تھا، یہاں کوئی سکولنگ نہیں تھی، کوئی سکولنگ کی فیسلٹی نہیں تھی. تو پھر مرحوم شیخ محمد شفیع جو نیشنل بینک کے سینئر جنرل مینیجر ہمارے بھی سینئر تھے، انہوں نے بیٹھ کے بینکرز نے ڈیسائیڈ کیا کہ سر کیوں نہ ایک اپنا سکول کھول لیں. تو اس طرح سے پھر منسٹری آف ایجوکیشن کو صرف گزارش کرنی پڑی. انہوں نے کہا بہت اچھی بات ہے. تو ایک کرائے کی جگہ لے کے اس میں بینکرز نے یہ پاکستان سکول بنایا تھا. بیسکلی یہ کمیونٹی نے بنایا تھا. اس میں کسی حکومت پاکستان نے کوئی پیسہ نہیں دیا تھا، کسی ایمبیسی نے کوئی پیسہ نہیں دیا، لیکن پاکستان کمیونٹی سکول یہ بن گیا تھا. سر اس میں یہ ہے کہ آپ جیسے کہ آپ نے کہا کہ یہ کمیونٹی سکول ہے، تھا اور ہے بھی، اور آپ کے لحاظ سے یہ جو آپ کی نظر میں کمیونٹی سکول جو ہے، اس کا ایکچوئل آپ اس کو کیسے ڈیفائن کریں گے، اور آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کے بارے میں آپ کا اپنی رائے کیا ہے کہ اس کو مطلب جو کمیونٹی سکول ہے، جو کہ یہاں پہ خاص طور پہ جب لوگ سنتے ہیں کہ یہ کمیونٹی سکول ہے، لیکن کمیونٹی سکول کو سمجھنا، بیکاز وہ ایک عجیب سی ایک لوگوں کے لیے بڑا مطلب مشکلات میں ایک یہ رہتا ہے، مشکل رہتی ہے ان کے لیے ہمیشہ. تو آپ کا اس کے بارے میں کیا خیال ہے؟ دیکھیے میں گزارش کروں یہ بات بہت واضح اور کلیئر ہو جائے، اور یہ ریلیونٹ سوال آپ کر رہے ہیں کہ پاکستان میں قانونی شکل میں جو سکول رجسٹر کیے جاتے ہیں ان کی مختلف کیٹیگریز ہیں. ایک تو مین عمانی سکول ہے جن کو گورنمنٹ آف عمان فنڈ کرتی ہے، وہ عمانی بچوں کے لیے منسٹری آف ایجوکیشن کے اندر
وہ एक कैटेगरी है। एक दूसरी कैटेगरी है जिसमें प्राइवेट स्कूल्स होते हैं। तो वो जो प्राइवेट स्कूल्स होते हैं उसमें बाकायदा जो फॉरेनर या लोकल इन्वेस्ट करते हैं और वो एक लिमिटेड लायबिलिटी कंपनी या एक प्राइवेट कमर्शियल कंपनी बनती है, तो उसके तहत वो अपने यानी प्रॉफिट एंड लॉस चेक होता है। जैसे बीकन हाउस है, एक प्राइवेट इदारा है, उन्होंने यहाँ स्कूल खोला तो ये एक LLC कंपनी के तौर पे खोला प्रिवेलिंग लॉ के मुताबिक, और फिर वो तालीमी इदारा बन गया। जैसे दूसरे भी बहुत प्राइवेट स्कूल हैं, तो नाम नहीं लेना चाहता। अब जैसे मैंने खुद इस्टेब्लिश किया, इनकॉर्पोरेट किया बीकन हाउस को, अमेरिकन लाइसियम, माशाल्लाह अभी उसके 3 ब्रांचेस बन चुकी हैं। ये लाहौर का इदारा है, उसके 25-30 स्कूल वहाँ ऑपरेट कर रहे हैं, लेकिन यहाँ वो पाकिस्तानी स्कूल के तौर पे नहीं ऑपरेट कर रहा। बीकन हाउस भी इंटरनेशनल स्कूल कैटेगरी में है। अब ये जो कम्युनिटी स्कूल होता है, कम्युनिटी स्कूल जो है जैसे इंडियन स्कूल है, श्रीलंकन स्कूल है, जितनी फॉरेन कम्युनिटी इस मुल्क में रहती हैं उनको जालियात अल अजनबिया कहते हैं अरबी में। तो कानून के मुताबिक ये जो है स्कूल्स वो इसलिए कम्युनिटी स्कूल्स कहलाते हैं कि इनका जो सिलेबस होता है वो उन्हीं के मुल्कों से रिलेट किया के रखा जाता है, क्योंकि जो बच्चे वहाँ तालीम हासिल करें ताकि वो हायर एजुकेशन के लिए बाद में अपने मुल्क में वापस जाएं तो वहाँ की कॉलेज या यूनिवर्सिटीज़ में उनको एडमिशन हो, उसी सिस्टम से पढ़ें। नंबर 1। नंबर 2, ये इनको जो कैटेगरी दी गई है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री से, जो इनका लाइसेंस है उसमें लिखा जाता है मुअस्ससा मुसज्जल तहतल कानून अदम रबहिया, नॉन प्रॉफिटेबल ऑर्गेनाइजेशन के तौर पे। तो इनके प्रॉफिट एंड लॉस नहीं होंगे क्योंकि इसकी कोई डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ डिविडेंड्स नहीं होगी, क्योंकि ये जितना पैसा होगा ये पेरेंट्स के पैसों से होता है और फिर इसके अखराजात निकाल के जो भी बचेंगे फिर वो उसी की फलाह व बहबूद के लिए खर्च होगा। तो इसमें कोई कमर्शियल बेनिफिट किसी का नहीं होता, तो इसलिए कम्युनिटी स्कूल कहलाते हैं। और फिर ये कि मरहूम हिज मिनिस्ट्री ने मुख्तलिफ स्कूलों को ग्रांट दी, उन्होंने ग्रांट भी दी, पाकिस्तान स्कूल को भी ग्रांट दी थी और फिर ज़मीनें भी दी, और वो जाहिर है कि उसे हम लीज होल्ड प्रॉपर्टी कहते हैं, अरबी में हक़्क़ुल इंतफ़ा कहते हैं। लॉन्ग लीज दे दी, जैसे आपका दार सेठ है तो उनको ज़मीन दे दी कि इस पे आप बिल्डिंग अपनी बनाएं। बिल्डिंग पाकिस्तानी कम्युनिटी ने खुद बनाई है, ये हॉल खुद बनाया है और इसमें कोई गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने फंडिंग नहीं की है, कम्युनिटी ने खुद पैसा जनरेट करके ये बिल्डिंगें बनाई और ये एक इदारा इतना बड़ा बना। कम्युनिटी स्कूल आपके कहने का मकसद ये है कि ये अनलाइक ए प्राइवेट जो एक इदारा होता है, कम्युनिटी स्कूल सबकी पाकिस्तान कम्युनिटी इसको ओन करती है। तमाम जितने भी हमारे यहाँ पे रहने वाले लोग हैं, वो पेरेंट्स जिनके बच्चे पढ़ते हैं वो उसे कम्प्लीटली ओन करते हैं, चाहे वो एकेडमिक को लेके हो, मैनेजमेंट को देख के हो, किसी भी सेक्टर में हो। तो कम्युनिटी स्कूल जो है वो बेसिकली ओन बाय द कम्युनिटी। जी, इसकी लीगल ओनरशिप तो उस कमर्शियल रजिस्ट्रेशन, क्योंकि किसी चीज़ को रेगुलराइज तो करना होगा ना कानून के मुताबिक। शुरू में तो ऐसा नहीं था, फिर बाद में बाकायदा कानून बना और उसके बाद फिर ये बाकायदा मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर एक कानून के तहत इनकी रजिस्ट्रेशन होती है। उसके लिए फिर उनको मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स से भी कमर्शियल रजिस्ट्रेशन लेनी पड़ती है। सही, जैसे आपने कहा कि ये कम्युनिटी का स्कूल है और जिसमें शेख भाई कह रहे थे कि ये नॉन प्रॉफिट भी है और इसमें कम्युनिटी के लोगों का भी शुमार है, लेकिन जब फिर क्यों यहाँ पर बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स का इंतखाब किया जाता है और उनके फिर मकसद क्या हैं उनको मुंतखब करने के, या ऐसी क्या नौबत आ गई कि हमने जो है ना वो पाकिस्तान स्कूल या किसी भी स्कूल सिस्टम के अंदर हमने जो पेरेंट्स को दाखिला दिया कि आप आएँ और आप फैसले करें आकर। ये बड़ा रेलेवेंट हाफिज बिलाल ये सवाल है, मैं आपको बताऊं। इस स्कूल में, ये एक स्कूल एक इदारा है हमारे मुल्क में, यानी पाकिस्तान के यहाँ पे जो 2 रजिस्टर्ड इदारे हैं, एक पाकिस्तान स्कूल, एक पाकिस्तान सोशल क्लब, उस मौजू पे फिर बात करेंगे। ये कानूनी तौर पे मोतमद और मोतरफ इदारे हैं जिनको एक्नॉलेज गवर्नमेंट ऑफ ओमान करती है। उसके लिए उन्होंने रूल्स बना दिए कि इनको आप इन कायदे के तहत चलाएं। जिस तरह आप एक ट्रस्ट बनाते हैं, बोर्ड ऑफ ट्रस्टी बनाते हैं, वो लोग कोई तनख्वाह नहीं लेते, वो वॉलंटियर काम करते हैं, अपनी खिदमत देते हैं। इसी तरह एक इदारे को चलाने के लिए कम्युनिटी में से ही पहले कुछ लोग चलाते थे, फिर इसको जब रेगुलरेट किया गया और फिर इसको बाकायदा बाय लॉज बनाए गए और वो 2015 में रजिस्टर हुए और वो बाय लॉज रजिस्टर्ड है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के पास। वो बाय लॉज फ्रेम किए गए कि ये कायदे कानून है
جیسے کسی ادارے کو چلانے کے لیے قاعدے قانون آپ بناتے ہیں، تو قاعدے قانون بنائے گئے کہ اس کے تحت آپ چلائیں گے، یہ آپ کی حدود و قیود ہوں گی، یہ آپ کر سکیں گے، یہ آپ نہیں کر سکیں گے، یہ تو کرنا پڑتا ہے نا کسی ادارے کے لیے. تو اس کے تحت پھر کمیونٹی میں پھر یہ طے پایا اس وقت کے دور میں کہ کیوں نہ جو اسٹیک ہولڈر ہیں پیرنٹس ہوتے ہیں جن کے بچے وہاں پڑھتے ہیں، تو پھر پیرنٹس میں سے ہی بھی وہ لوگ وہ چلائیں گے. تو بیسیکلی اس لیے اس کو ریگولیٹ کیا گیا ہے. تو سر اس میں ایک چیز اور بتائیں ہمیں کہ جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہوتے ہیں ان کا اس کمیٹی اسکول میں جو رول ڈیفائن کیا گیا ہے بائی لاز میں وہ کیا ہے؟ محسن، بیسکلی کسی بھی ایسے ادارے میں جو کہ غیر منافع بخش ہوتا ہے، نان پروفیٹیبل آرگنائزیشن، یہ بیسکلی اس میں جو رول ہوتا ہے ان لوگوں کا جو اس کی ذمہ داریاں سنبھالتے ہیں یا جو اس کے ڈائریکٹر بنتے ہیں، اس کی جو روح اور اسپرٹ آف لا ہے وہ تو بہت صاف ہے کہ وہ مسٹر کلین ہونے چاہیے، کہ اس ادارے کو چلائیں گے، اپنا وقت دیں گے، اپنی صلاحیتیں دیں گے، اور اس سے کوئی مشاہرہ نہیں اٹھائیں گے، کوئی تنخواہ نہیں اٹھائیں گے، کوئی فیسلٹی. اور یہ بائی لاء میں لکھا ہوا بھی ہے، کسی قسم کا کوئی معاشی اقتصادی فائدہ نہیں اٹھا سکتے. اور وہ پھر پیرنٹس میں سے ایک باڈی سلیکٹ کی، پیرنٹس میں اس لیے کہ پیرنٹس جن کے بچے پڑھتے ہیں ان سے زیادہ کون ایک کمپیٹنٹ آدمی ہوگا اس ادارے کو چلانے کے لیے. ہاں، اس کے لیے پھر ان کی کوالیفیکیشن رکھی گئی ہے. وہ کوالیفیکیشن پیرنٹس میں سے، پیرنٹس ایسے بھی ہیں جو تعلیم یافتہ نہیں ہیں، پیرنٹس ایسے بھی ہیں جن کو ان باتوں کی سمجھ نہیں ہے، تو پھر یہ طے کیا گیا کہ اس کی، اور وہ بائی لاز میں ان کی پری کوالیفیکیشن بھی رکھی گئی. کم از کم وہ ایک ڈگری ہولڈر ہو، گریجویٹ ہو یا ماسٹر ڈگری ہو یا پھر کوئی پروفیشنل ڈگری جیسے MBBS ہے یا لاء ہے یا اس طرح کی ڈگری ہولڈر ہو، اور پھر وہ عمان میں مقیم ہو، اس کے بچے وہاں پر، تو ظاہر ہے ریزیڈنسی ہوگی تو بچے پڑھیں گے. اور وہ اپنے آپ کو والنٹیئر کرے گا تو وہ الیکشن میں خود کو پیش کرے گا. یعنی جو بورڈ آف ڈائریکٹرز ہیں وہ کسی قسم کی کوئی بینیفٹ جو ہے وہ اس ادارے سے نہیں لے سکتے، یہ ساری جتنی بھی سروسز ہیں وہ فری آف کاسٹ وہ دیتے ہیں. اخلاق، قانون، مورل ایتھکس کا تقاضا تو یہی ہے جو قانون کہتا ہے، جو بائی لاز کہتے ہیں. اب باقی یہ تو پھر اپنی ذات پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کون کیا کرتا ہے، لیکن یس، آپ کے سوال کا جواب یہ ہے کہ بالکل قانون بائی لاء اسٹرکٹلی منع کرتا ہے کہ کسی قسم کا کوئی فائنینشیل بینیفٹ وہ نہیں اٹھائیں گے. وہ بچوں کا اسکول ہے، وہ پیرنٹس کے فیس سے چلتا ہے، اور اس میں سے وہ امپلائڈ نہیں ہے. وہ پالیسی ڈیسائیڈ کرنے کے لیے بیٹھا کریں گے اور پالیسی کو اس کے مطابق وہ آگے بڑھائیں گے. اور یہ بائی لاز جو ہیں یہ رائل ڈگری جو ہے اس سلسلے میں یہ اپرووڈ بائی رائل ڈگریز ہیں. دیکھیے، میں تھوڑا سا سمجھا دوں آپ کو. اس ملک میں ہر قانون وہ قانون نہیں بن سکتا جب تک وہ رائل ڈگری کے تحت ایشو نہ ہو. جو قانون المدارس ہے جس میں سارے اسکولوں کے قوانین ہیں، اس میں اور بھی اسکول شامل ہیں، اس میں سے ایک یہ بھی ایک چیپٹر ہے مدارس الجالیہ، کمیونٹی اسکولس. تو دس از ون آف دا چیپٹر. اس میں یہ بالکل واضح ہے کہ کس کس طرح سے یہ ان کے حدود و قیود ہوں گے، بالکل. اور اسی کے تحت پھر آپ کے جو بائی لاز ہیں وہ رجسٹرڈ ہیں وہاں پہ، منسٹری آف ایجوکیشن نے اپروو کیے ہوئے ہیں. وہ جو آپ کا سوال ہے، کوئی بھی قانون جو ہوگا بائی لاز بنائیں گے کوئی بھی کمیونٹی، وہ عمانی قانون یا رائل ڈگری کو سپرسیڈ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس ملک میں ہمیں عمان کے قانون کے تحت ہی رہنا ہے، چلنا ہے. سر اس میں ایک چیز اور بڑی امپورٹنٹ ہے کہ کسی بھی الیکشن پہ جو BODs کے الیکشنز ہوتے ہیں اس کے لیے جو ایک آزادانہ گورننگ باڈی ہوتی ہے اس کا انتخاب کیسے ممکن ہوتا ہے، اور بیسکلی وہ کتنا ٹائم لیتے ہیں، ان کا جو ٹائم پیریڈ ہوتا ہے انڈر وٹ ایور جو بائی لاز میں انہیں ایک گائیڈ لائن دی گئی ہے، اس کے بارے میں بتائیں کہ سر وہ سلیکشن ہوتی ہے جو آزادانہ بورڈ کی، وہ کون کرتے ہیں اور وہ کتنے عرصے میں یہ الیکشن کو جو ہے وہ کروا سکتے ہیں؟ دیکھیں، بائی لاز یہ کہتے ہیں کہ ایک الیکشن کمیٹی بنتی ہے، اسے الیکشن کمیشن کہہ لیں، آپ الیکشن کمیٹی کہہ لیں، جو کم از کم 3 آدمیوں پہ مشتمل ہوتی ہے، 5 پہ بھی ہو سکتی ہے، لیکن وہ ان کے نام آپ بھیجتے ہیں منسٹری آف ایجوکیشن کو. اور یہ کون ڈیسائیڈ کرتا ہے سر کمیٹی؟ یہ کمیٹی مشورے سے ڈیسائیڈ ہوتی ہے بٹوین دی ایمبیسی اینڈ دی ایگزسٹنگ بورڈ. وہ اپنی مشاورت سے اپنی کمیونٹی میں سے ایسے لوگ جو لوگ الیکشن نہ لڑیں گے خود،
उनका किसी किस्म का कोई इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होना चाहिए, ये लोग इम्पार्शल होने चाहिए, पेरेंट्स हों या ना हो कोई फर्क नहीं, पेरेंट्स हो ना हो कोई फर्क नहीं पड़ता। दोनों बॉडी के लिए ये रूल लागू नहीं है कि वो पेरेंट्स और उनके लिए जरूरी है। नहीं, इलेक्शन कमीशन के लिए वो जरूरी नहीं है, इलेक्शन कमीशन के लिए जरूरी है ठीक कि उन्हीं में से हो। जी। वो फिर बॉडी अप्रूव हो गई, फिर वो लोग अनाउंस करेंगे कि उसके लिए कि आप अपने अपने कैंडिडेचर दें जो आप इलेक्शन लड़ना चाहते खुद। ये कोई पार्टी या ग्रुप के तौर पे इलेक्शन नहीं होगा, ये बात क्लियर होनी चाहिए। हमारे यहाँ असल में जहनी तौर पे कम्युनिटी को ये पता नहीं होता कि कोई ग्रुप फलां ग्रुप गलत है, कानूनी तौर पे ही गलत है। इंडिविजुअली आप अपनी खिदमात एज ए पेरेंट पेश कर सकते हैं। अगर आपका एक भी बच्चा पढ़ता है, आप अपना नाम दें कि जी मैं भी कैंडिडेट हूँ, फिर आप पेरेंट्स में अपनी कैंपेन करें कि जी मैं अपनी खिदमत देना चाहता हूँ, ये मेरा CV, ये मेरा बैकग्राउंड है, मैं इंजीनियर हूँ, मैं डॉक्टर हूँ, मैं एक एकेडमिकली क्वालिफाइड आदमी हूँ, मैं स्कूल के इदारों को समझता हूँ, स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम को समझता हूँ, इदारों को चलाता रहा हूँ। या हाँ, इसमें रेस्ट्रिक्शन ये उन्होंने लगा दी थी बाद में। हमारे यहाँ बाई लॉज में एक चीज़ समझ लिए कि काफ़ी तब्दीलियाँ होती रहीं। एक स्टेज पे वो नहीं थी पाबंदी कि खुद जो है कम्युनिटी के लोग ही एम्बेसी ज़्यादातर अपनी पसंद के लोग लगा देता था, फिर उसमें भी तलखियाँ होती थी, फिर बदला गया कानून, तो उन्होंने कहा कि नहीं जी वो टीचर्स जो हैं वो उनसे बेहतर कौन है, उनके बच्चे भी वहाँ पढ़ते हैं और वो टीचिंग और एकेडमिक्स की बैकग्राउंड रखते हैं। फिर उनमें से सिलेक्शन हो गया या इलेक्शन हो गया और उसमें भी तलखियाँ बढ़ गई कि टीचर्स तो अपने बच्चों को मफाद देते हैं। तो इस तरह से वो भी तलखी हुई। बहरहाल वो जो इलेक्शन कमीशन होगा वो फिर पेपर उनके कबूल करेगा। अगर वो कानून के मुताबिक उनके पेपर दुरुस्त हैं, उसमें उनको अपने एम्प्लॉयर या अपना जो लोकल स्पॉन्सर है उससे NOC भी चाहिए कि नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट दैट ही कैन कंडक्ट द इलेक्शन, he can become member of the board of director to run the school for 2 years। इसकी मुद्दत जो है वो 2 साल रखी गई है कानून में, तो 2 साल के लिए। और ये बता दूं, जो बोर्ड है वो 12 आदमियों पे मुश्तमिल होगा, ये बड़ा अहम है लोगों के लिए जानना। 6 लोग होंगे पेरेंट्स में से जो इलेक्ट होंगे, सिलेक्ट नहीं होंगे, इलेक्ट होंगे पेरेंट्स में से, इलेक्शन होगा बाकायदा। और हर पेरेंट मियाँ बीवी में से 1 वोट होगा, 2 नहीं होंगे। बच्चे बेशक उनके 5-6 पढ़ते हो, वोट 1 होगा, एक पेरेंट का, एक फैमिली। अब इसमें से जो लोग इलेक्ट होके आएंगे सीक्वेंस में, जो ज्यादा नंबर कम नंबर बहरहाल, तो 6 आदमी वो इलेक्ट होंगे। फिर वो 6 आदमी 2 लोग इलेक्ट करेंगे उधर में से जो आपकी नहीं मैनेजमेंट कमेटी है छोटे स्कूलों की, क्योंकि आपके और भी स्कूल हैं, निजवा में, सोहार में, सलाला में, ब्रेमी में, ये सब, उनमें से कहीं से 2 आदमी जो उनकी जो लोकल मैनेजमेंट कमेटी है उसमें से 2 लेंगे बंदे, आपके 8 हो गए। प्रिंसिपल जो सीनियर प्रिंसिपल है वो भी एक मेंबर होगा उसमें, वो होगा। 2 आदमी एम्बेसी कम्युनिटी में से, वो पेरेंट्स होना जरूरी नहीं है, वो कोई भी सीनियर लोग जो समझेंगे कि वो नॉमिनेट करेंगे एम्बेसी की तरफ से। तो इस तरह से ये 11 हो गए। एम्बेसी का एक ऑफिसर होगा, वो उसको लेकिन वोटिंग राइट नहीं होगा। सर इसका मतलब ये है कि इस पॉइंट को मद्देनजर रखते हुए कि इलेक्शन जो कमीशन होगा उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो पाकिस्तान स्कूल के पेरेंट हों, लेकिन जिन लोगों ने, जो उम्मीदवार हैं इलेक्शन कॉन्टेस्ट करने के लिए, उनका पेरेंट होना लाजमी है, लाजिम, बायलॉज ये कहते हैं। बिल्कुल ठीक सर, अगर इलेक्शन के बाद जो मामला होते हैं 2 साल तक स्कूल को चलाना, ज़ाहिर सी बात है इंसान में अपने भी ज़ाती ज़िंदगी के मामला भी होते हैं, प्रोफेशनलिज्म भी होते हैं, पीछे फैमिली है, वहाँ पर भी जाना आना, तो इतने सारे मामलात में एक इंसान खिदमत सरंजाम देता है। तो अगर हम थोड़ा मौजूदा बोर्ड की बात कर लें जो इस वक्त मौजूद है, आपको उनकी जो कारकर्दगी वाले से क्या कहेंगे? देखिए, मैं आपको बताऊं, जो ओवरऑल जो मैं देखता हूं, क्योंकि मैं पेरेंट नहीं हूं इस वक्त, क्योंकि बच्चे बड़े हो गए हैं, लेकिन जो ओवरऑल मैं देखता हूं कि इस कदर पिछले 2 साल के दरमियान इख्तलाफी मसाइल सामने आए मुख्तलिफ वजूहात से। एक तो उसकी मेन वजह यह थी कि साबिक सफ़ीर साहब जो थे वो एक हद से ज़्यादा मदाखलत करते थे स्कूल के अंदर, अपनी डोमिनेशन करते थे, जो कि इखलाकी और कानूनी तौर पे भी जायज़ नहीं थी। उनका एक रोल है, बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है,
ہمارے سفیر پاکستان بڑے محترم ہوتے ہیں، لیکن جو ایمانی قانون کے تحت ان کا جو رول تھا اس سے وہ تجاوز کر کے وہ انہوں نے اس کو پیٹرنائز کیا. لیکن اس سے پہلے بھی تو ایسے ہی ہوتا رہا ہے، ہر امبیسڈر نے اسکول کو یا تو اپنی چھتر چھایا میں رکھا ہے، اگر چھتر چھایا میں کوئی نہیں آتا تو پھر اس کو نکالنے میں بھی کبھی دیر نہیں. دیکھیں جہاں تک تعلق ہے ایمبیسی کا رول تو اسکول میں رہے گا، جیسے میں نے قانونی طور پہ کہا کہ 2 آدمی وہ نامینیٹ کریں گے، تیسرا ایک افسر ہوگا، تو تقریباً سمجھ لیں کہ 12 میں سے 3 آدمی تو ان کے ہیں ہی ہیں. ٹھیک ہے، ایک کا ووٹنگ رائٹ نہیں ہے. جی تو وہ تو ہے ہی ہے، لیکن بنیادی طور پہ ایک سفارتکار جو ہوتا ہے، جو ہمارا امبیسڈر ہوتا ہے، اس کو حکومت عمان بہت عزت دیتی ہے، اور جو ہر جگہ دیتی ہے، اور ڈپلومیٹکلی وہ ان کا ایک سٹیٹس ہوتا ہے. لیکن ان کے کچھ معاملات میں جو اگر لا حدود و قیود طے کر دیتا ہے، مثال کے طور پہ پچھلے سفیر صاحب جو ہیں وہ جا کے اسکول کے بورڈ کی وہ تو میٹنگ چیئر کرتے تھے. اب یہ کہاں پہ اجازت تھی؟ ایک باڈی بنا دی، لیٹ دم ورک، ان کو رپورٹ آنی چاہیے، وہ نہیں آتی، اس کی بجائے وہ خود چلے جاتے ہیں. انہوں نے ایک افسر اپوائنٹ کیا ہوتا ہے، وہ افسر ان کا آبزرور ہوتا ہے، وہ جائے گا بورڈ کی میٹنگ اٹینڈ کرے گا، وہ پورے منٹس آف میٹنگ ان تک پہنچ سکتے ہیں، مانیٹر کر سکتے ہیں، لیکن اتنی مانیٹر کر سکتے ہیں کہ اس کے ساتھ وہ چین چلے گئے، یہ تو نہیں الاؤڈ ہے. اچھا سر، اس میں ایک سوال یہ بھی ہے کہ اس وقت جو موجودہ بورڈ ہے، میں نے کافی حد تک، چونکہ میں خود بھی پیرنٹ ہوں اور میں نے کافی اس بارے میں کافی جو پیرنٹس ہیں ان سے بھی بات کی ہے، کافی حد تک جو پیرنٹس ہیں وہ موجودہ بورڈ کی پرفارمنس سے، اوور آل پرفارمنس سے بہت خوش ہیں. اور میرے خیال سے اگر ہم بائی لاز کو سامنے رکھتے ہوئے، اور دوسری میں بات کروں گا کہ جو بورڈ کی فارمیشن تھی، اس ایشو کو سائڈ پہ رکھتے ہوئے اگر میں پرفارمنس کی بات کروں، جیسے حافظ صاحب نے یہ بات آپ سے کی، تو اس میں کافی حد تک پیرنٹس جو ہیں وہ دے آر سیٹسفائی، اور وہ سمجھتے ہیں کہ کافی حد تک تبدیلی بھی آئی ہے، بہت اچھا کام بھی ہو رہا ہے. تو کیا اگر ہم اس کو اس تناظر میں دیکھیں کہ اگر پرفارمنس بائی پرفارمنس ہم دیکھیں تو پرفارمنس چونکہ انہوں نے دی ہے، لیکن ٹیکنیکلی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ لاس میں یہ ہے کہ دے کین ناٹ بی سلیکٹڈ، they had to go through the process of election and to get voted by the community. So اس سلسلے میں آپ یہ نہیں دیکھتے کہ یہ جو موجودہ بورڈ ہے، جو بھی اس وقت ورڈکٹس آئے ہیں، جس کو بھی مطلب جس طرح بھی آپ دیکھیں، کیا اس بورڈ کو اپنا کام مکمل کرنے دینا چاہیے، اس بورڈ کو جو ہے اپنا ٹینیور پورا کرنے دینا چاہیے، ریگارڈلیس کہ بائی لاز کے حساب سے وٹ ایور دا ایشوز ور دیئر، اور جو بھی ورڈکٹ آئی، آپ کا اس بارے میں کیا خیال ہے؟ دیکھیے محسن، بنیادی بات آپ یہ ذہن میں رکھیں، اور یہ بڑا آپ نے بہت ہی ریلیونٹ کویسچن کیا ہے. اس میں کوئی شک نہیں کہ جیسے پیرنٹس آپ بتا رہے ہیں، اینڈ آئی ہیو نو ریزنس ناٹ ٹو بلیو یو، آپ نے یقیناً اس پہ کچھ سروے کیا ہوگا، کوئی گراؤنڈ ورک کیا ہوگا، کہ بہت سے پیرنٹس ان کی کچھ اچھی باتوں پہ خوش بھی ہوں گے، بیکاز الٹیمیٹلی جو پیرنٹس کی پروڈکٹ ہے وہ تو ان کے بچے ہیں، اور اسکول کی پروڈکٹ ایجوکیشن ہے. اگر ایجوکیشنل لیول بچوں کا اچھا ہوا ہے، ریزلٹ اچھے ہوئے ہیں، کیونکہ میں اپنے آپ کو اتنا زیادہ انوالو تو ڈائریکٹلی کرتا نہیں، بیکاز آئی ایم ناٹ اے پیرنٹ. ہاں، ہم سینئر ممبر ہیں کمیونٹی کے، ہم نے اسکول کو بنایا ہے، تو ہمارا یہ کنسرن ہے کہ یہ اچھا چلے، ہماری آنے والی نسلیں اچھی ایجوکیشن، اور ہمارے پاس بہت بڑا ایک سٹرکچر ہے، اور یہ اسکول جو ہوتے ہیں وہ خالی بلڈنگوں اور سٹرکچر سے نہیں چلتے، ان لوگوں سے چلتے جو اسے چلاتے ہیں. کمنگ ٹو یور کویسچن، پہلی بات تو اس بورڈ میں یہ ہوئی کہ فرام دا ڈے ون یہ الیکشن کے تھرو نہیں آئے، یہ بات آپ واضح آن ریکارڈ لے لیں. وہیں سے ہی کام خراب ہوتا ہے، جب آپ الیکشن پیرنٹ سے نہیں کرواتے اور ان کے ووٹ نہیں لیتے تو آپ کی وہیں سے سوالیہ نشان اٹھ جاتے ہیں کہ جی وہ اتنے لوگوں نے نامینیشن پیپر نہیں دیے اور اس سے آئے، ان کے نہیں آئے. تو وہ اس وقت جو سلیکشن کمیٹی تھی، میرا اپنی یہ رائے ہے، اگر میں اس میں ہوتا تو میں کہتا ہوں نہیں، اس کو دوبارہ ریکال کریں گے، اور ہم لوگوں کو انوائٹ کریں گے کہ بھائی آپ آئیں اور اپنے آپ کو نامینیٹ کریں، کہ جی 2 بندے آئے، 2 نے کاغذ واپس لے لیے تو جناب چلیں جی آپ چیئرمین بن گئے. تو اس طرح سے یہ بنے. ہو سکتا ہے سر آن دا لارجر انٹرسٹ آف دا کمیونٹی اس وقت یہ فیصلہ کیا گیا ہو. آپ دیکھیں جہاں ہزاروں بچے پڑھتے ہوں، سینکڑوں اسکول کے ٹیچر امپلائمنٹ رکھتے ہوں، ایک اتنا بڑا ادارہ ہو، وہاں پہ آپ اس طرح کے فیصلے جو ہے نا، یہ بڑے اہم فیصلے ہیں. کیونکہ جب لا آپ کو کہتا ہے الیکشن کا لفظ ہے، تو لا یہ کہتا ہے کہ الیکشن کا لفظ کو پورا کریں، الیکشن کروائیں.
اور اس کی پیریڈ ڈیفائن ہے 2 سال کے لیے. تو آپ یہ سارے خود بخود کیوں یہ مینوپولیشن کر رہے ہیں, یہ مینوورنگ کیوں کر رہے ہیں, یہ مینوپولیشن کا کیا مطلب ہے؟ ہر چیز ٹرانسپیرنٹ ہے, ایوری تھنگ از ریٹن. وین یو آلویز اسپیک ٹروتھ یو ڈونٹ ہیو ٹو ریمبر اینی تھنگ. آپ کھلے کام کرائیں. اچھا پھر کیا ہوا کہ پھر اس کے بعد اس بورڈ کے مسائل یہ شروع ہوئے کہ کوئی پیرنٹس اگر کوئی بات کرتے ہیں تو ان کو شٹ اپ کال دے دی جاتی ہے. اسی بائی لا میں یہ لکھا گیا ہے کہ آپ پیرنٹس کی ایک کونسل بنائیں گے. وہ آج تک نہیں بنائی گئی. کیوں نہیں بنائی گئی؟ لکھا ہوا بائی لا میں پیرنٹس کی کونسل ہو, وہ ان سے مشاورت یا پیریوڈیکل میٹنگ ہونی چاہیے. بس یہ پیرنٹس میٹنگ کر لیتے ہیں اس میں لوگوں کے ریزلٹ ڈسکس کرتے نہیں. پیرنٹس باڈی ہونی چاہیے, وہ 2 مہینے میں 3 مہینے میں ایک دفعہ ملے اور وہ ان کے جو سفارشات ہیں, جبکہ وہ فیصلے کی ڈیسیژن پاور نہیں رکھتی پیرنٹس, لیکن کاؤنسلنگ تو ہے, ان کی مشاورت شامل ہونی چاہیے کیونکہ وہ اسٹیک ہولڈر ہیں. وہ شامل نہیں ہوتی. آپ فیصلے کرتے ہیں اس پہ ان کو بالکل نہ شامل کریں. آپ بڑے بڑے فائنینشیل ڈیسیژن لے رہے ہیں اور آپ کا بورڈ الیکٹڈ نہیں ہے. ہاؤ کین یو گو اینڈ اسپینڈ؟ آپ کی حدود جو ہیں 1000 ریال کی ہیں, وہ بھی بورڈ مل کے کرے گا, اس سے زیادہ خرچہ نہیں کر سکتے. لکھا ہوا ہے اور آپ ہزاروں ریال کے جا کے خرچ کر دیتے ہیں. سر کس سے پوچھتے ہیں؟ اس میں ایک سوال یہ بھی پیدا ہوتا ہے کہ جب یہ بورڈ فارمیشن, اس کی بورڈ کی فارمیشن ہوئی تھی, آئی تھنک بائی لاز تب بھی پڑے تھے اور بہت سے لوگ جانتے بھی تھے. اس وقت یہ ڈیسیژن کیوں نہیں لی گئی کہ اس کو چیلنج کیا جائے؟ ہاؤ کم کہ یہ مطلب اس کو اس ڈیسیژن کو لینے کے لیے کتنا وقت لگ گیا؟ دیکھیے ہمارا المیہ یہی ہے, ہماری کمیونٹی کا اور ہماری قوم کا, کہ دستور کے ساتھ, کانسٹیٹیوشن کے ساتھ یا کسی بھی بائی لا کے ساتھ کھلواڑ کیا جاتا ہے. 4 کمروں میں بیٹھ کے 4 بندے کر دیتے ہیں اور اس کو سفر پوری کمیونٹی کرتی ہے یا قوم کرتی ہے. جو لوگ اس الیکشن کمیشن میں تھے یا کمیٹی میں تھے, میں 2 دفعہ سوشل کلب کا الیکشن کمشنر بنا ہوں اور میں آپ کے سامنے آن ریکارڈ ساری پبلک کے سامنے یہ بتا رہا ہوں کہ میں ہر ایک الیکشن کا ذمہ دار ہوں. میں نے سائن کیے ہیں, ایک ایک ووٹ کو ریکارڈ کیا ہے اور اس کا ریکارڈ باقاعدہ ان کے ووٹس کا منسٹری میں جمع کرایا ہے. بات یہ ہے کہ یہ چیزیں مینوپولیٹ کی جاتی ہیں اس لیے کہ اس میں ویسٹڈ انٹرسٹ ہوتے ہیں. یہ بورڈ جو ہے چلتا رہا ہے, وہ نامکمل چلتا رہا ہے. بورڈ کے 6 ممبر پورے نہیں ہوئے, جو 6 الیکٹڈ ہے وہ بھی نہیں رہے. لیکن نامکمل بورڈ بھی پرفارمنس دے گیا سر. نامکمل بورڈ پرفارمنس دے گیا, تو آج اس کا نتیجہ یہ نکلا کہ آج آپ کو مقامی عدالت نے کہا کہ ڈی نوٹیفائی کریں ان کو. آپ کہہ رہے ہیں کہ چل تو رہا ہے, اچھا چل رہا ہے. یہ آپ کہہ رہے ہیں قانون جب منع کرتا ہے کہ 2 سال سے زیادہ کا پیریڈ نہیں ہے تو 2 سال کے بعد آپ الیکشن کروائیں. سمپل, ویری سمپل, اس میں کوئی بڑی بات نہیں ہے. آپ فائنینشیل اکاؤنٹس بنائیں, آپ اپنی پرفارمنس رپورٹ آپ نوٹس بورڈ پہ لگائیں, آپ منسٹری میں جمع کرائیں اور پیرنٹ کے طور پہ آپ جب بھی آئیں آپ کو کہ جی یہ ہے, کاپی لے جائیں. آپ یو آر اے اسٹیک ہولڈر. اس ملک میں جن جن بینکوں کا, آپ دونوں حضرات سن لیں, 500 ملین ریال کا پیڈ اپ کیپٹل ہے, وہ بینک بھی اپنی آپ آن لائن ان کی بیلنس شیٹ نکال لیں. آپ پاکستان اسکول کی مانگ لیں آپ بیلنس شیٹ, اب مجالے آپ کو کوئی دے, وہ دینے کو تیار نہیں. ریسنٹلی جب لاسٹ ایمبیسڈر کیے تھے انہوں نے اپنی لاسٹ جو ان کا تھا سیشن, وہاں پہ انہوں نے اسکول کی پرفارمنس شروع کرائی ہے. انہوں نے 2016 سے لے کے 2024 تک انہوں نے پروفٹ اینڈ لاس سب کچھ دکھایا. پہلے ہم اتنے مائنس میں تھے, اب ہم اتنے پلس میں جا رہے ہیں. آپ تھے وہ اس میٹنگ میں؟ فوٹو دیکھی, فوٹو میرے پاس موجود ہے. فوٹو تو وہ بہت کھنچواتے تھے. نہیں, فوٹو پرفارم اس کی موجود ہے جس میں انہوں نے چارٹ بنایا ہوگا. وہ انہوں نے چارٹ بنایا تھا, لیکن قانون تو وہ نہیں مانتا. امبیسڈر کا یہ کام ہی نہیں تھا. کیا آپ کا کہنا ہے, آپ کے کہنے کا پیرنٹس کو بتائیں, آپ پیرنٹس کی باڈی کو بتائیں. آپ کے کہنے کا مطلب یہ ہے کہ اسے پبلش نہیں کیا گیا, اسے جو ہے آپ پیرنٹس کو بتائیں. کوئی پبلشنگ کی ضرورت نہیں, اسکول میں اس کے نوٹس بورڈ پہ اویلیبل ہو. کوئی پیرنٹ اپنے آپ کو کہتا ہے آپ محسن شیخ ہیں, آپ کہتے ہیں میرا بچہ یہاں پڑھتا ہے, مجھے ذرا پچھلے سال کی 2024 کی آڈٹ رپورٹ کی کاپی دے دیں. آپ کو دے دینی چاہیے. کیا اس میں رکاوٹ ہے؟ کیونکہ نان پروفیٹیبل آرگنائزیشن ہے. یہ انہی پیرنٹس کے پیسوں سے ہی تنخواہیں لے رہے ہیں وہ سارے لوگ. جتنے ایکسپینسز ہو رہے ہیں, کیپٹل ایکسپینسز یا ریکرنگ ایکسپینسز, بڑے بڑے پروجیکٹ آپ اٹھا کے ٹینڈر اناؤنس کر رہے ہیں. آپ پوچھتے نہیں ہیں پیرنٹس باڈی, اور جو آپ کی باڈی خود جو ہے وہ ڈی نوٹیفائی ہو چکی ہے. ابھی ریسنٹلی اس بورڈ نے ایک ٹینڈر اناؤنس کیا ہے, وہ ڈی نوٹیفائڈ ہے, ان کو پتا بھی ہے کہ پھر بھی وہ اس میں چلے ہوئے. تو اس کو آپ کیا کہیں گے؟ یہ ایروگنس ہے, یہ لا کے ساتھ ایروگنس ہے. خدا کے لیے اس ملک کے قانون کا احترام کریں. ریسپیکٹ دا لا آف دس کنٹری. ڈونٹ شو این ایروگنس آن این آرگنائزیشن وچ یو ڈونٹ, 1 ریال کا آپ کا انویسٹمنٹ نہیں ہے اس میں.
I don't want to use any derogatory language about anybody, with due respect to everybody, but you should respect your community. आज आपकी कम्युनिटी इस इम्पैक्ट में है, उसका नतीजा ये निकला हुआ है कि आपको अदालत में डी नोटिफाई करने का हुक्म सादर कर दिया गया, क्योंकि एम्बेसडर ने बाकायदा जाके खुद एक्सटेंशन कराई है इस बोर्ड की। वो लॉ में कहाँ लिखा हुआ है? ना बाय लॉज में है, ना आपके मकामी लॉ की इजाजत है, नहीं कर सकते आप। आपको जाइए दूसरी बॉडी में इलेक्शन, क्या सिवाय एक इंसान के पूरा मुल्क नालायक हो चुका है। जिस तरह आपने कहा कि एक्सटेंशन की बात हुई है, उससे पहले आपने कहा कि एक नोटिफिकेशन भी जारी हो चुका है। उससे पहले आप ये भी बात हो रही थी कि जिस तरह शेख भाई कह रहे थे कि बहुत सारे ऐसे काम हैं जो परफॉर्मेंसेस हैं जिस पर पेरेंट्स भी खुश हैं, जैसे मबेला स्कूल की जगह का मिलना, उसके वाले से मामलात हैं। अभी स्कूल के अंदर के जो हालात हैं काफ़ी तब्दील हो चुके हैं। उनके साथ इंटरव्यू कर चुका हूँ, चेयरमैन साहब के साथ भी, उन्होंने भी बहुत सारी चीज़ें हाईलाइट की हैं। अपग्रेडेशन हो चुकी है, बेसिक जो फैसिलिटीज़ हैं वो पहले से बहुत ज़्यादा बेहतर हैं, पहले जितनी नहीं थी अब ज़्यादा हो गई हैं। टीचरों के लिए भी बहुत सारे बेनिफिट्स अभी उनको मिल रहे हैं, उनको फैसिलिटीज़ मिल रही हैं, क्लासेस डबल हो रही हैं, शिफ्टें डबल चल रही हैं, सैलरीज बढ़ चुकी हैं। ये सारी चीज़ें एक जानब। अगर हम अपने पाकिस्तान के जो सियासत को देखते हैं तो वहाँ पर भी बेशुमार ऐसा हुआ है कि एक्सटेंशन ली जा गई हैं, आर्मी चीफ की जानब से भी, दूसरे लोगों की जानब से। अब हम आते हैं पाकिस्तान सोशल क्लब की जानब। तो पाकिस्तान सोशल क्लब में 2 बार अखमैयत रजा साहब चेयरमैन रहे, 3rd टाइम वो इलेक्शन लड़े नायब चेयरमैन के लिए। फिर उसके बाद एक टेन्योर के बाद फिर उन्होंने 3rd टाइम, जबकि ओमान के बाई लॉ में सोशल क्लब में तीसरी बार चेयरमैन का कोई कंसेप्ट नहीं है, तो फिर इलेक्शन के लिए गए चेयरमैन के लिए। वो अलग बात है, वो इलेक्शन हार गए और मियां मनीर साहब दूसरी बार फिर जीत गए। फिर जब 2020 में इलेक्शन होते हैं तो फिर मियां मनीर साहब तीसरी बार जाते हैं इलेक्शन लड़ने के लिए, जबकि कानून के मुताबिक एक चेयरमैन मैक्सिमम 2 बार रह सकता है। जब ये सारे सीनियर अगर अपने लॉ को फॉलो नहीं कर रहे, तो अगर एक जो स्कूल का चेयरमैन है जिसके हदफ बहुत बड़े हैं, बकौल उनके, वो चाहते हैं कि पाकिस्तान स्कूल जो है वो सिस्टम वो बेहतर जाग हो, स्कूल में जो तालीम है वो मेयारी हो और बेहतर कर सकें। जिस तरह उन्होंने बहुत सारी अपग्रेडेशन की हैं, जिस तरह पहले भी मैंने बात की है। चाहते हैं मबेला स्कूल स्टार्ट हो ताकि मुस्तकबिल में वहाँ पर यूनिवर्सिटी का काम भी कर सकें, वहाँ पर हायर एजुकेशन भी वहाँ पर बच्चों को मिले। तो क्यों ना उनको एक्सटेंशन दी जाए ताकि वो अपना जो टेन्योर है वो पूरा करें। मेरा ये मानना है और ये मेरा कहना है, और मैं ये कहूँगा खुलेआम कि we should all as a Pakistani community should not become a laughing stock in front of the government of Oman, which we are today, because we should follow the bylaws strictly in its spirit and letter and spirit में आपको उसको मानना चाहिए और उस पर अमल करना चाहिए। 2 साल हो गए, आप चले जाइए। आपका क्या वेस्टेड इंटरेस्ट है कि आप फिर भी उससे चिपके रहना चाहते हैं? अगर आप एक कार्य खैर कर रहे हैं और अच्छा अमल कर रहे हैं तो जाइए। पीपल शुड मेक ए ग्रेसफुल एग्जिट फॉर यू। आप ग्रेसफुल तरीके से खुदाफिज करिए, बोर्ड बैठे पूरा, उनको एक फंक्शन करें, खुदाफिज करें जी, अच्छा उनके कारनामे दिखाएं कि ये इन्होंने किया, माशाअल्लाह। और अब जो नया आएगा हम उनको भी कोऑपरेट करेंगे, क्योंकि कोई आता है कोई जाता है, महफिल का है रंग वही, साकी की नवाजिश जारी है, मेहमान बदलते रहते हैं। बदलते रहिए, आप बदलिए, और तब्दीली क्या अच्छे लोग नहीं आएंगे और उससे बेहतर ले आएंगे। लेकिन कानून कहता है 2 साल तो 2 साल खत्म। आप नया इलेक्शन कराइए, हो सकता है नया इलेक्शन वो दोबारा आ जाए। अगर वो क्वालिफाई होते हैं, अगर किसी वजह से वो डिसक्वालीफाई नहीं होते और कानून की शराइत पूरी कर लेते हैं तो आ जाए, दैट्स इट। लेकिन ये कि नहीं एक्सटेंशन लेनी है तो ये एक्सटेंशन का रिवाज ना करें, उससे कानून की वायलेशन हो। सर एक्सटेंशन नहीं, हमारे कहने का मकसद ये था कि जो उनका जो टेन्योर बाकी रह गया है उसको पूरा होने दिया जाए, वो बेहतर है। लेकिन आपका ये कहना कि आप उनकी परफॉर्मेंसेस पर किसी किस्म की कोई बात नहीं कर रहे, आप बात कर रहे हैं कि मैं बाय लॉज के अंदर जो कुछ है उसको आप बयान कर रहे हैं। सर आपने कहा कि एक्सटेंशन नहीं होनी चाहिए, एनी हाउ वो अभी प्रोसेस में है, तो अभी देखते हैं क्या चलता है। अब जाहिर सी बात है जो बोर्ड है या जो अगला बोर्ड आएगा इलेक्शन के बाद, उनको मुस्तकबिल के हवाले से, चूँकि दौर बहुत ज़्यादा चेंज हो चुका है, बहुत सारे लॉज में भी ऐसे हो सकते हैं कि जो पुराने ज़माने के थे या उस ज़माने के हिसाब से थे, अब उसमें तब्दीलियाँ होनी चाहिए। या कौन से ऐसे काम हैं आपको लगता है कि बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स जो मौजूदा हैं या जो आने वाले हैं उनको उसमें बेहतरी लाने के लिए इस्तेहात करनी चाहिए? देखें, एक बात तो मैं पहले भी गुजारिश कर चुका हूँ और मैं फिर कहता हूँ, अगर कम्युनिटी और पाकिस्तान एम्बेसी और पेरेंट्स
जेन्युइनली आगे बढ़ें। मैक्सिमम लोग पढ़े लिखे जो पेरेंट्स हैं, मैं उनसे गुजारिश करूंगा कि ये वक्त है कि आगे, बजाय इसके बाद में शिकवा करने के, आगे आएं और वो अपने आप को एज ए कैंडिडेचर पेश करें और एक इलेक्टेड तरीके से इलेक्शन करवाएं और एम्बेसी बिल्कुल इम्पार्शल तरीके से स्कूल को मॉनिटर करे, जो उनका जॉब है मॉनिटर करें, उनके मामलात को मॉनिटर करें। फिर उनका एक ऑफिसर वहाँ मौजूद होगा, हर बोर्ड की मीटिंग में लाजिम है, उसके मिनट्स रिकॉर्ड हों, और इस तरह से ये काम बहुत साफ सुथरा चल सकता है। आफ्टर ऑल आपसे बड़ी बड़ी कम्युनिटी के लोग कितने बड़े बड़े इदारे चल रहे हैं और चला रहे हैं ना। और एक बात आप सोच लें कि कितनी ये अफसोस की बात है कि पाकिस्तान के ताल्लुकात में ओमान की तारीख में पहली दफ़ा आपके किसी इदारे के बारे में अदालत से ये फैसला हुआ है। ये कोई अच्छी बात नहीं हुई, और उसकी जिम्मेदारी सिंपल साबिक सफीर पाकिस्तान और मौजूदा चेयरमैन पे है। इन लोगों ने अपनी जिद और अना में यहाँ तक किया कि अदालत में ला के आपको डिस्कस करवाए आपका इदारा, और उसके लिए डी नोटिफिकेशन का अदालती हुक्म आ गया। तो बेहतर है इस किस्म के मामलात को अवॉइड करें, लॉज की पाबंदी करें और स्मूथ तरीके से, ट्रांसपेरेंट तरीके से लोगों को चलाएं, स्कूल को ट्रांसपेरेंट तरीके से चलाएं, उसके फाइनेंशियल मामलात में और उसके जो इदारती मामलात हैं उसको ट्रांसपेरेंट तरीके से चलाएं। इसी बोर्ड के खिलाफ एक अदालती फैसला आ चुका है, एक प्रिंसिपल को इन्होंने इलीगल टर्मिनेशन दिया है, उसका भी अदालती। अब वो इतनी बड़ी रकम कौन देगा? पेरेंट्स के पैसों से जाएगी। 6-7 हज़ार रियाल का फैसला आया पड़ा है, कौन देगा? पेरेंट्स, और पेरेंट्स को पता ही नहीं। ये ऐसे इदारा ना करें, ये मैनेजमेंट तो ना हुई ना। फिर यू शुड रिस्पेक्ट द लॉ। अगर आपको किसी को टर्मिनेट करना है तो आपको पता होना चाहिए कि लॉ आपको कहाँ रेस्ट्रिक्ट करता है। बिल्कुल आपने एक अपनी पर्सनल प्रोप्राइटरशिप कंपनी बना ली है, यू आर आंसरेबल। खासतौर पे जब आप दूसरों के फंड से कोई इदारा चला रहे होते हैं तो आप आंसरेबल हैं। ये तो इतनी बड़ी कम्युनिटी है, आप जवाबदेही नहीं समझते अपने आप को, इसलिए कि आपको साबिक सफीर ने पुष्ट पनाही दे दी तो आप। तो चलिए वैसे आगे बढ़ते हुए इस बात का अहाता करते कि इंशाल्लाह आने वाले वक्त में हम बाय लॉज जो हैं उनको फॉलो भी करेंगे। इस टेन्योर के बाद जो इलेक्शन आप देख रहे हैं उसमें आप पेरेंट्स को कोई ऐसा पैगाम, ख़ास तौर पर जो गवर्नर बॉडी जो भी बनेगी उसके बाद जो इलेक्शन होंगे और इलेक्शन में जो कैंडिडेट आगे आने चाहिए, उसके सिलसिले में आप क्या पैगाम देना पसंद करेंगे? नंबर 1, जो भी इलेक्शन कमीशन बने वो आदमी इम्पार्शल होने चाहिए, नॉन कंट्रोवर्शियल, बिल्कुल ये बुनियादी बात है। नंबर 2, मैं रिक्वेस्ट करूंगा तमाम उन लोगों को जो तालीम याफ्ता हैं, डॉक्टर्स हैं, इंजीनियर्स हैं, एकेडमिशियंस हैं, जो लोग पढ़े लिखे हैं, वो आगे आएँ और वो कैंडिडेट बने और इस स्कूल के बोर्ड को संभालें, और फिर वो सब बाय लॉज को खुद पढ़ें। इट्स नॉट ए बिग साइंस, रॉकेट साइंस नहीं है। बाय लॉज को पढ़ें और उसके लॉज के एहतराम में उसको चलाएं, उसको फॉलो करें, चेयरमैन समेत और बाकी जो बॉडी है वो पूरी सारे लॉ को फॉलो करें और ट्रांसपेरेंट तरीके से उसको चलाएं। इदारा बहुत आगे बढ़ जाएगा। इस स्कूल में इतनी कैपेसिटी है कि ये कॉलेज से एक यूनिवर्सिटी बन सकता है। हमारा तो वो ख्वाब है, मेरा तो वो ड्रीम है। टेक्निकल एजुकेशन यहाँ नहीं है, आगे के लिए आपको चाहिए। इतनी बड़ी जमीन खाली पड़ी है आपके पास, एक ऐसा होना चाहिए। यहाँ पे ऐसे भी बच्चे हैं जिनके वालिदैन मैट्रिक FA से, अपने इवन बेटों को, बेटियों को तो नहीं, बेटों को भी नहीं भेज सकते पाकिस्तान। वो यहीं पे उनको टेक्निकल एजुकेशन अवेलेबल हो, यहाँ जॉब मिल जाएगी, क्योंकि ठीक है वो मैट्रिक FA है या FSC है, वो एक टेक्निकल स्किल का 6 महीने का कोर्स कर ले, सर्टिफाइड है पाकिस्तान से। आपके यहाँ टेक्निकल स्किल के प्लम्बर हैं, आपके टेक्नीशियंस हैं, इलेक्ट्रीशियंस हैं, ऑटो इलेक्ट्रीशियंस हैं, हैवी ड्यूटी व्हीकल्स के इलेक्ट्रीशियंस हैं, इलेक्ट्रोमैकेनिकल में, ऑयल एंड गैस में 6 महीने 1 साल का कोर्स करवाएं। मतलब बहुत काम है जो हो सकते हैं और बहुत पोटेंशियल है हमारी कम्युनिटी में। सर, आपको नहीं लगता कि माजी की तरह जो माजी में भी हम देख रहे हैं और मौजूदा बोर्ड में भी जो लोग हैं, जो भी शख्सियात हैं, इन सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए वो लोग जो ये काम करना भी चाहते हैं, आगे आना चाहते हैं, वी कैन से दैट्स अ थैंकलेस जॉब, आपको नहीं लगता कि जब भी कोई ऐसे मामला होते हैं, कोई ना कोई इश्यूज कम्युनिटी में आते हैं, तो वो लोग जो अपनी खिदमत पेश करना चाहते हैं वो काफ़ी हद तक पीछे हो गए हैं लोग, और फिर कुछ खास ग्रुप्स होते हैं, मतलब मैं ग्रुप्स इसलिए कहूँगा कि एक ख़ास सोच रखने वाले लोग, चाहे वो ग्रुप की शक्ल में हो या इंडिपेंडेंट हो, फिर वो जब इस इलेक्शंस में आते हैं तो डेफिनेटली
اس میں ایک یہ بھی کہا جاتا ہے کہ جی خاص سوچ کے لوگ ہیں جو کہ کوشش کر رہے تھے پہلے بھی ان کو اتارنے کی اور ابھی آنا چاہ رہے ہیں. تو اس میں آپ کا یہ جو پیغام ہے کہ لوگ آئیں, پڑھے لکھے لوگ آئیں, تو وہ پڑھے لکھے لوگ اس سچویشن کو دیکھ کے کیسے آئیں گے سر؟ یہی تو وجہ ہے اس کے کہ وہ موٹیویٹڈ ہوں گے ان ساری سچویشن کو دیکھ کے. بالکل میں آپ کو بتاؤں دس از اے ہائی ٹائم, خاص طور پہ اب جب یہ معاملے عدالت تک پہنچ گئے ہیں تو میں پھر ریکویسٹ کروں گا پڑھے لکھے والدین سے, خواتین اور حضرات سے کہ پلیز آپ آگے آئیں اور اس اسکول کی بورڈ کی ممبرشپ میں کینڈیڈیٹ بنیں اور پیرنٹس کے ساتھ کیمپین کریں, انٹریکشن کریں اور اچھے باڈی کے لوگوں کو لائیں اور وہ اس ادارے کو بہت آگے لے جائیں گے. بڑے بڑے ویژنری لوگ پڑے ہوئے ہیں آپ کے ہاں, اور آپ صحیح کہہ رہے ہیں انہی حرکتوں سے لوگ جو ہے ڈسکریج ہوتے ہیں, ورنہ خدمت کرنا چاہتے ہیں لوگ. ہمارے ہاں تو لوگ بڑے یعنی بڑے ایمبیشیس ہیں خدمت کرنے کے لیے. اور جیسے آپ نے کہا یہ اتنا بھی تھینک لیس جاب نہیں ہے, کیونکہ ہم لوگ آفٹر آل یہاں بنا کے بیٹھے ہیں, ہم نے تو کبھی کوئی شیلڈ نہیں مانگی کسی سے. ہم نے اس ہال کو میں نے خود کھڑے ہو کے بنایا, میں نے آج تک نہیں کہا مجھے بلا کے جی میری تعریف کی جائے. اور سیلف لیس ہو کے آگے آئیں اور اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا ریوارڈ دے گا اور اسی دنیا میں دے گا. آپ کے بچے پڑھتے ہیں, آپ دوسروں کے بچوں کی اپنے آئیں خدمت دیں. بالکل ہم جو سینئر ہیں میرے سمیت جتنے بھی میں لوگوں کو جانتا ہوں, ہم حاضر ہیں آپ کی ہر طرح سے فائنینشیل, مورل, انٹلیکچوئل سپورٹ دینے کو تیار ہیں, لیکن لا کے تحت آپ آئیں. بہت شکریہ سر. یہ وہ باتیں تھیں جو کہ کافی عرصے سے ہم چاہ رہے تھے کہ ہم ناظرین تک لے کے جائیں, ان تک پہنچائیں, کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوکل گروپس میں بھی اس خاص ٹاپک پہ بہت سے لوگ بات کیا کرتے تھے. بہت سے لوگ چاہتے ہیں کہ اس کے بارے میں ہمیں صحیح ہمیں جو انفارمیشن ہے وہ صحیح انفارمیشن ہم تک پہنچے. ہماری کوشش بھی یہی تھی سر کہ اسی سلسلے میں کہ ہم انڈر دا بائی لاز جو بھی قانون ہمارے سامنے موجود ہیں اس پر بات کریں. اور میرے خیال سے کافی حد تک آپ نے اس پر جو بات کی ہے, میرے خیال سے ناظرین جتنے بھی ہمیں دیکھ رہے ہیں, ایک بات ہماری کوشش تھی وہ یہ تھی کہ ہم ان پوائنٹس پہ بات کریں کہ جن پوائنٹس کو آپ لوگ صحیح معنوں میں سمجھتے ہیں کہ جن پہ بات ہونی چاہیے. ہم اکثر گروپس میں دیکھتے ہیں کہ لوگ مختلف ایشوز پہ بات کرتے ہیں, اور زیادہ تر وہ لوگ بات کرتے ہیں جن کا بلا واسطہ یا بالواسطہ کوئی تعلق نہیں ہوتا اسکول سے. تو میں یہی چاہوں گا کہ یہ پروگرام کا ہمارا جو اصل مقصد تھا وہ آپ تک ان سوالات کی صحیح انفارمیشن پہنچانا تھا کہ جن کے تحت آپ یہ سوچ سکتے ہیں, سمجھ سکتے ہیں کہ جو پاکستان اسکول جو ایک کمیونٹی اسکول ہے, اس میں ایک گورنمنٹ باڈی جو ہوتی ہے وہ کس طرح سے کام کرتی ہے, وہ کیسے آتی ہے, الیکشنز کا پروسیس کیا ہوتا ہے, اور لاز جو بائی لاز ہیں وہ کیا کہتے ہیں کمیونٹی کے بارے میں. یہ جو کوشش ہم نے آپ تک پہنچائی ہے, اس میں بہت شکریہ ادا کروں گا اپنے دوست حافظ بلال صاحب کا. تھینک یو ویری مچ سر, اٹ واز این ایبسلیوٹلی پلیجر ٹو ہیونگ یو. اور آئی تھنک کہ آپ نے پورا جسٹیفائی کیا ہے, اور ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ ہم آپ سے وہ کوشچنس کریں جو کہ عوام سننا چاہتی ہے, اور آپ نے بھی بھرپور طریقے سے انہی کوشچنس کا بہت اچھے طریقے سے آنسر دیا ہے. اور جتنی بھی بات آپ نے کی, آپ نے کوشش کی ہے کہ بائی لاز کے انڈر کی جائے. محسن صاحب, حافظ بلال, when you always speak truth, you don't have to remember anything. بہت شکریہ. آپ ہماری جنریشن کا مستقبل ہیں. آپ میڈیا کے تھرو پیرنٹس کو انکریج کیجئے کہ وہ آگے آئیں, اور ہم تو یہ چاہیں گے کہ بہتری کی باتیں ہوں. اللہ تعالیٰ آپ کو خوش رکھے. تھینک یو, تھینک یو ویری مچ فار کمنگ. تھینک یو